बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जीए भुट्टो। सबसे पहले मैं तो जाम खान साहब से, शर्जील मेमन साहब से तो बार बार मिलता रहता हूँ। ज़रा मेहरबानी इनकी ये जो तस्वीरें हैं ये नीचे करे ताकि मैं अवाम से मुखातिब हो सकूं। नीचे करे। साथियों, मैं एक बार फिर हैदराबाद पहुंचा हूं और खुशी महसूस हो रहा है कि मैं अपने हैदराबाद के भाइयों के साथ, अपने हैदराबाद के बहनों के साथ इस वक्त यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जलसा में मौजूद हूँ। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। मैं हैदराबाद के अवाम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया, जैसे आपने मुझ पे एतमाद करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बल्दियाती इलेक्शंस में जितवाए और जियाला मेयर मुंतखब करवाया है, मैं हैदराबाद के अवाम का शुक्रगुजार हूं। आप को सबसे ज्यादा अगर किसी शहर को नफरत, तकसीम और तशद्दुद का सियासत देखे हैं तो फिर मेरा हैदराबाद के अवाम इस किस्म की सियासत को मुसलसल देखते आ रहे हैं और उसका नुकसान भी उठाते रहे, कुर्बानियां देते रहे, मगर इस शहर के जो पुरअमन लोग हैं, जो पुरअमन अवाम है, वो कभी पीछे नहीं हटे। वो कभी किसी जालिम के सामने, किसी आमिर के सामने, किसी यजीद के सामने आप कभी अपने सर नहीं झुकाए। मैं आपको सलाम पेश करता हूं। आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला इन इलेक्शंस में जो सियासी जमातें हमारा मुकाबला करना चाहते हैं, आप इनको अच्छी तरह पहचानते हो, अच्छी तरह पहचानते हो। आप इनकी असलियत जानते हो। आप इनके माजी के बारे में आप वो भी जानते हो। आप तारीख का गवाह हो। आपने देखा कि यही लोग, इन्होंने हमारा शहर के साथ 90 के दहाई में क्या किया वो आपके सामने है। इनका जो तर्ज सियासत है, जिस तरीके वो सियासत करते हैं, वो भी आप जानते हो, पहचानते हो। आप इनके नफरत और तकसीम की सियासत से वाकिफ हो। मैं हैदराबाद के अवाम से अपील करता हूं कि आप जरा जायजा करें कि इस इलेक्शन में जब आपके सामने बैलेट पेपर होगा तो बाकी सियासी जमातों का सियासत क्या है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत कैसे है। हमारा जो मुखालिफीन है वो तशद्दुद, नफरत और तकसीम के सियासत, वो सियासत जानते हैं। कोई सियासी जमात आपको मजहब के बुनियाद पे तकसीम करना चाहता है तो कोई और आपको फिरका वारियत के बुनियाद पे तकसीम करना चाहता है तो कोई और आपको लिसानियत के बुनियाद पे तकसीम करना चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो बिला तफरीक आपकी खिदमत करना चाहती है, जो नफरत और तकसीम की सियासत को दफन करना चाहती है, जो अवाम के असल मसाइल
جو عوام کے اصل مسائل ہے، جو بے روزگاری ہے، جو غربت ہے، جو مہنگائی ہے، ہم ان مسائل کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم سب آپ کے ساتھ مل کے، سب ایک ہو کے اس شہر کو، اس صوبہ کو، اس ملک کو ایک ساتھ جوڑ کے ان تمام مسائل کا مقابلہ کرنا جانتے ہیں، کرنا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی ووٹ کے ساتھ، آپ کی مدد کے ساتھ ہم نہ صرف مقابلہ کریں گے مگر فتح آپ کی ہوگی، فتح پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی، فتح اس شہر کے عوام کی ہوگی۔ آپ نے اپنا ووٹ کی طاقت سے ان کی نفرت اور تقسیم کی سیاست کو دفن کرنا ہے۔ یہاں اگر ایک جماعت حیدرآباد کی شہر میں نفرت اور تقسیم کا سیاست کرنا چاہتے ہیں تو وفاق میں بھی ایک اور جماعت اس ملک میں نفرت اور تقسیم کی سیاست کر رہی ہیں۔ انہوں نے سیاست کو اب ذاتی دشمنی میں تبدیل کر دیا ہے۔ وہ صرف اور صرف سیاسی انتقام لینے جانتے ہیں، اور اس کا نقصان اس ملک کا ہو رہا ہے۔ اس کا نقصان اس ملک کی معیشت کو، اس ملک کی جمہوریت کو، اس ملک کا وفاق کا ہو رہا ہے، مگر ان کو فکر نہیں، ان کو احساس نہیں۔ اگر ان کو فکر ہے تو صرف اس بات کی کہ انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے چوتھی بار اس کرسی پر بیٹھنا ہے۔ وہ نہ حیدرآباد کی عوام کا دکھ کا احساس کرتے ہیں، نہ آپ کے مسائل سمجھتے ہیں، نہ آپ کے مشکلات سمجھتے ہیں۔ وہ صرف اور صرف اس کرسی پہ چوتھی بار بیٹھنا چاہتے ہیں۔ میں آپ کے پاس آیا ہوں تاکہ میں اپنے منشور کے بارے میں، جو میرا عوامی معاشی معاہدہ ہے، جو میرا 10 نکاتی ایجنڈا ہے، یہ میرا پاکستان کے عوام کے ساتھ، حیدرآباد کے عوام کے ساتھ یہ میرا وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی اگر آپ مجھے اپنا وزیر اعظم بناتے ہو، اگر میں وفاقی حکومت سنبھالتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالی میں ان تمام 10 نکات پہ عمل درآمد کروں گا۔ میں آپ کا انشاءاللہ تعالی میں پاکستان کے عوام کی جو آمدنی ہے اس میں نہ صرف اضافہ کروں گا، اس کو دگنی کر کے دکھاؤں گا، دگنی کر کے دکھاؤں گا انشاءاللہ تعالی۔ میں اپنے عوام کے لیے میں 30 لاکھ گھر بنا کے دوں گا، اور انشاءاللہ تعالی جو مالکانہ حقوق ہے میں وہ مالکانہ حقوق اس گھر میں رہنے والے خواتین کو دوں گا۔ میں اس ملک کے عوام کو، اس ملک کے غریب عوام کو انشاءاللہ تعالی اگر میں وفاقی حکومت سنبھالتا ہوں تو اس ملک کے عوام کو انشاءاللہ تعالی 300 یونٹ بجلی تک میں مفت سولر کے تھرو دلواؤں گا۔ میں حیدرآباد کے خواتین سے مخاطب ہوں کہ میری والدہ اس دنیا میں نہیں رہی، مگر میں آپ کی خدمت ویسے کرنا چاہ رہا ہوں جیسے ایک بیٹا اپنا ماں کی خدمت کرتی ہے۔ میرے حیدرآباد کے خواتین کو یہ بات پہنچائے کہ میں ان کا خیال رکھوں گا انشاءاللہ۔ آپ کا انشاءاللہ ہم نہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ کریں گے مگر ہم بلا سود قرضہ انہی خواتین کو دیں گے تاکہ وہ اپنا کاروبار کر سکے، معاشی طور پہ مضبوط ہو سکے، اپنا خاندان کا خیال رکھ سکے اور ہمارا معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ ہم انشاءاللہ تعالی
वफाकी हुकूमत जब हमारा बनती है तो ख़वातीन के साथ साथ मैं अपने नौजवान भाइयों को, नौजवान बहनों के लिए जो मुश्किल में हैं, जो रोजगार की तलाश में हैं, जो ढूंढ से के थक गए हैं मगर उनको रोजगार नहीं मिल रहा, मैं उनके लिए इंशाअल्लाह ताला बेनज़ीर यूथ कार्ड लेके दूंगा और जब तक उनको रोजगार नहीं मिलता मैं उनका ख्याल रखूंगा, मैं उनको माली मदद पहुंचाऊंगा बेनज़ीर यूथ कार्ड के थ्रू। जो हमारे मजदूर हैं, जो हमारे मेहनतकश हैं, उनके लिए इंशाअल्लाह मैं बेनज़ीर मजदूर कार्ड लेके दूंगा ताकि हम अपने मजदूरों को उनका अपना मेहनत का सिला दिलवा सके। मैं इंशाअल्लाह ताला अपने मजदूरों के लिए ना सिर्फ वो मजदूर जो हुकूमत के इदारे में मगर वो भी जो प्राइवेट सेक्टर में जो सेल्फ एम्प्लॉयड है या जो किसी दुकान पे काम करते हैं, जो किसी के घर में रह के काम करते हैं, तमाम मजदूरों का हक होगा कि उनको बेनज़ीर मजदूर कार्ड मिले और इंशाअल्लाह ताला बेनज़ीर मजदूर कार्ड के थ्रू उनका अपना पेंशन भी मिलेगा, सोशल सिक्योरिटी मिलेगा, उनको अपने बच्चों का तालीम, सेहत के जो मसले हैं इंशाअल्लाह ताला मजदूर का सिर्फ एक चीज के फिक्रमंद होने पड़ेंगे और वो अपना मजदूरी का तमाम बाकी जो मसले हैं वो बेनज़ीर मजदूर कार्ड के थ्रू हम उनको मदद पहुंचाएंगे। हम अपने हारियों के लिए भी बेनज़ीर हारी कार्ड के थ्रू मदद पहुंचाएंगे। हम इंशाअल्लाह ताला भूख मिटाओ प्रोग्राम के थ्रू यूनियन काउंसिल की सतह पर अपने बच्चों को स्कूल में हम खाना खिलाएंगे ताकि हम भूख का मुकाबला कर सके। हम साथ साथ ये वादा करते हैं कि हर डिस्ट्रिक्ट में यूनिवर्सिटी होगा, हर डिस्ट्रिक्ट में यूनिवर्सिटी होगा और जिस तरीके से हमने मुफ्त इलाज के जो सेहत के इदारे कायम किए हैं, हम चाहेंगे कि वैसे ही हर डिस्ट्रिक्ट में हर जगह हम इस किस्म के सेहत के मुफ्त और मयारी इलाज का सहूलत पहुंचा सके। ये मेरे वो 10 वादे हैं जो मैं पाकिस्तान के अवाम से कर रहा हूं, जो कि हुकूमत बनाने के बाद मैं इंशाअल्लाह ताला इस पे अमल दरामद करूंगा। आप पूछ रहे होंगे कि इसके लिए पैसा कहां से आएगा, मैं आपको बताना चाहूंगा कि हम पैसा इसका बंदोबस्त कैसे करेंगे। एक जो 17 वजारतें हैं जो कि 2015 में डिवॉल्व होके सूबे के पास आना चाहिए थे, वो आज तक वो 17 वजारतें वफाक के चल रहे हैं और सालाना उनको चलाने के लिए 300 अरब रुपया जाया हो जाता है। मैं वो 17 वजारतें बंद करके वो 300 अरब रुपया हैदराबाद के अवाम पे खर्च करूंगा। आप हैरान होंगे ये बात सुन के कि सालाना पाकिस्तान के अशराफिया को 1500 अरब सालाना अशराफिया को सब्सिडी की सूरत में दिया जाता है। हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये तय किया है कि हमने इशराफिया से ये सब्सिडी छीन के अपने खवातीन को दिलवाना है, अपने नौजवानों को दिलवाना है, अपने मजदूरों को, अपने किसानों को ये बेनज़ीर कार्ड के थ्रू माली मदद पहुंचाना है। मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूं कि इलेक्शन में चंद दिन रहते हैं, आपने दिन रात मेहनत करना है और आपने इंश्योर करना है कि तमाम आपने सबको समझाना है। आपने हैदराबाद में रहने वालों को ये बात समझाना है कि मुकाबला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग का हो गया है। बाकी अब अपना वोट जाया ना करें। अगर आप चाहते हो कि हम इस शेर का रास्ता रोके, अगर आप चाहते हो कि हम इस चौथी बार वजीर आजम बनने का जो साजिश है वो हम रोके,
تو آپ کو اس تیر پہ تھپا لگانا پڑے گا. تیر پہ تھپا لگا کے نفرت اور تقسیم کی سیاست کو دفن کرے. تیر پہ تھپا لگا کے سیاسی انتقام کا سیاست کو دفن کرے. تیر پہ تھپا لگا کے مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کا مقابلہ کرے. تیر پہ تھپا لگا کے پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوائے. انشاءاللہ تعالی میں آپ کے لیے اس شیر کا بندوبست کروں گا، اس شیر کا شکار کرواؤں گا. آپ نے 8 فروری کو اس تیر پر مور لگانا ہے، تیر پر مور لگانا ہے. آپ کو کہا جائے گا کہ ستارہ پر مور لگائے تو آپ نے کہنا ہے کہ ہمیں ستارہ یا ستارے صرف آسمان میں اچھے لگتے ہیں. آپ کو کہا جائے گا کہ پتنگ پہ مور لگائے، آپ نے کہنا ہے کہ ہم تو پاکستان مرد آباد کے نعرے پہ تالیاں بجانے والوں کو ووٹ نہیں دیتے. آپ کو کہا جائے گا کہ پتنگ پہ ووٹ لگانا ہے، آپ نے کہنا ہے کہ ہم رو سے پیسہ لینے والے اور پاکستان میں سیاست کرنے والے کو ووٹ نہیں دیتے. آپ کو کہا جائے گا کہ پتنگ کو ووٹ دینا ہے تو آپ نے کہنا ہے کہ ہم اس پتنگ کو کاٹ دیں گے مگر تیر پر مور لگائیں. آپ کو کہا جائے گا کہ کسی انڈیپینڈنٹ پہ ووٹ ڈالنا ہے تو آپ نے کہنا ہے کہ میں اپنا ووٹ ضائع نہیں کروں گا، میں شیر کا راستہ روکوں گا اور تیر پر مور لگاؤں گا. آپ کو کہا جائے گا کہ کتاب پہ مور لگائے تو آپ نے کہنا ہے کہ ہم جو لوگ ہمیں مذہب کی بنیاد پہ تقسیم کرنا چاہتے ہیں ہم ان کے ساتھ نہیں، ہم تیر کے ساتھ دیں گے. آپ سے ووٹ مانگنے سے پہلے میں اپنے جو تمام امیدوار ہیں آپ کے سامنے حیدرآباد میں کھڑے ہو کے ان سے ایک حلف لینا چاہ رہا ہوں. جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں اور جو سٹیج پہ کھڑے ہوئے ہیں وہ اپنا ہاتھ اٹھا کے اس عوام کے سامنے وعدہ کرے کہ اگر 8 فروری پہ حیدرآباد کے عوام آپ کے لیے ووٹ کرتے ہیں، اگر آج سے لے کے تب تک وہ آپ کے لیے ووٹ مانگتے ہیں تو جیتنے کے بعد آپ نے ان کی خدمت کرنی ہے، ان کی بات سننی ہے. کسی اور کی خدمت، کسی اور کی بات نہیں، میرے حیدرآباد کے عوام کی خدمت کرنی ہے. ان کے دکھ درد میں ساتھ دینا ہے. آپ نے اگر روزگار کے مواقع ہیں تو آپ نے وہ روزگار اس عوام جو میرے سامنے بیٹھا ہے ان کو وہ روزگار دینا ہے، اپنے رشتہ داروں کو نہیں، آپ کے جانے والے کو نہیں. یہ حیدرآباد کے عوام کو آپ نے وعدہ ہے، پکا وعدہ، کچا نہیں، پکا وعدہ. انہوں نے اب آپ کے سامنے وعدہ کیا ہے تو میں حیدرآباد کے عوام سے، اپنے بھائیوں سے، اپنا بہنوں سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کے بھائی آپ کے پاس آیا ہے آپ کا ووٹ مانگنے کے لیے، آپ کا ساتھ مانگنے کے لیے. یقیناً آپ انشاءاللہ تعالی ہمارے ساتھ دیں گے. اب ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرے کہ 8 فروری کو آپ تیر پر مور لگائیں گے. آپ تیر پر مور لگا کے میرے تمام امیدواروں کو جتوائیں گے. مجھے حیدرآباد کا ہر سیٹ چاہیے،
میں حیدرآباد کا چپا چپا میں خود کام کرنا چاہ رہا ہوں. صرف تب کر سکوں گا اگر آپ تیر پر مور لگا کے میرے تمام امیدواروں کو جتوائیں گے. وعدہ، پکا وعدہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو حیدرآباد میں ایک بار پھر بارش ہوگا، مگر اس بار تیروں کی بارش. انشاءاللہ تعالی تیروں کی بارش. نعرے بھٹو.